बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एडवोकेट आबिद हुसैन और आज 6 दिसंबर बरोज इतवार हम बात करेंगे सानिया मॉडल टाउन केस के हवाले से। कल बहुत ही अहम दिन है और इस हवाले से एक अहम समाअत है जो एक बेंच कॉन्स्टिट्यूट हुआ है, 7 रुकनी बेंच है, उसकी डिटेल भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा और साथ ही साथ जो है वो मैं इसका हिस्टोरिकल प्रोस्पेक्टिव भी आपके सामने रखूंगा। दूसरी खबर पे भी लास्ट में हम बात करेंगे। मरियम नवाज ने आज टारगेट किया है मुल्की सलामती के इदारों को और मुल्की सलामती के इदारों के अहम शख्सियात को कैसे टारगेट किया है, इस पे हम डिटेल में बात करेंगे। सानिया मॉडल टाउन केस में मैं आपको बताता चलूं, हम सबको याद है 2014 में एक वाकया होता है जिसमें रियासत की जानिब से जो है वो पुलिस दहशतगर्दी होती है और 14 बेगुनाह इंसानों को जो है वो भून दिया जाता है। मॉडल टाउन एम्बुलाक में ये वाकया होता है। मैं आपको बताता चलूं कि मॉडल टाउन में डॉक्टर तैरुल कादरी साहब के जो मरकज है, मरकज मिनहाजुल कुरान सेक्रेटरीट के पास ये वाकया होता है और वहां पे डॉक्टर तैरुल कादरी साहब की रिहाइश के बाहर जो बैरियर लगाए गए थे। आपको मैं ये भी क्लियर करता चलूं कि ये बैरियर जो है वो क्यों लगाए गए थे। अगर जो लोग लाहौर से हैं और मॉडल टाउन से हैं खास तौर पर, तो वो ये बात जानते हैं, बखूबी जानते हैं कि मॉडल टाउन में जो है वो हर ब्लॉक में बैरियर्स और ऐसी रुकावटें लगाई जाती हैं जो कि शाम टाइम या रात को जो है वो उन्हें बंद कर दिया जाता है, अक्सर गेट बंद कर दिए जाते हैं इस हवाले से कि कोई बाहर का बंदा जो है वो वैसे दाखिल ना हो। और पाकिस्तान में जो है वो पिछले कुछ अर्सा 2014 और इससे पहले जो है वो दहशतगर्दी के हवाले से हालात कुछ ऐसे रहे कि हर बंदा जो है वो अपनी सिक्योरिटी करता और डॉक्टर तैरुल कादरी ने आलमी सतह पर फतवा भी दिया था जिसमें दहशतगर्दों को जो है वो उन्होंने जायज करार दिया था कि इनको जो है वो हस्ती से जो फोर्सेस मिटा रही हैं, तो जो लोग इनको जो है वो इनके खिलाफ जंग पैरा हैं तो वो हक पे हैं। तो ये इस हवाले से जो फतवा हुआ था उस हवाले से इनको थ्रेट थे, तो इन्होंने जो है वो कोर्ट से इजाजत ली हुई थी, लाहौर हाई कोर्ट से इजाजत ली हुई थी। जब ये 14 जून को जब ये वाकया होता है तो सबसे पहले जो है वो मकामी पुलिस, फैसल टाउन थाना की पुलिस जो है वो वहां पे जाती है और वहां पे कहती है, इन बैरियर्स को हटाने की कोशिश करती है। तो उन्हें वो डॉक्यूमेंट्स, वो प्रूफ, वो परमिशन लेटर्स दिखाए जाते हैं कि ये हैं वो इजाजतनामे जिनकी बेसिस पे जो है ये बैरियर्स लगाए गए हैं, ये रुकावट जो है वो खड़ी की गई है। लेकिन वो उन्हें जो है वो उस वक्त जो है वो उस पुलिस को, मकामी पुलिस को जो है वो किसी खास पर्पस के लिए भेजा गया था और ये मकसद वाज़ेह था, वहां से एहतजाज से रोकना उन लोगों को मकसूद था। तो इस हवाले से जो है वो उन्होंने वो लेटर्स देखे ही नहीं, उन लेटर्स को जो है वो उन्होंने इग्नोर किया और उन्होंने धावा बोला। और ना सिर्फ उन्होंने बल्कि 6-7 अलग थानों की पुलिस भी बुलवाई गई थी, लाहौर के आसपास के इलाकों से भी पुलिस बुलवाई गई थी। और ये वाकया, और इसकी मैं आपको बताता चलूं कि इसका सबसे बड़ा एविडेंस जो है वो मीडिया कवरेज थी, जिसमें समा चैनल और इस तरह के और बहुत से चैनल्स ने इसकी लाइव कवरेज की, लाइव दिखाया। पूरी दुनिया ने देखा, पाकिस्तान के लोगों ने देखा कि कैसे जो है वो बेगुनाह इंसानों को जो जब पुलिस ने उन पे फायरिंग की तो इन्होंने जो है वो पत्थर फेंके और पत्थर और बंदूक का क्या मुकाबला है, इन्होंने जो है वो बेगुनाह इंसानों को भून डाला। और अफसोसनाक, इससे भी अफसोसनाक और बदतर सूरत हाल ये हुई कि वहां पे जो है वो शहीद होने वाली जो ये अफराद थे, इनमें 2 खवातीन भी शामिल थी और एक खवातीन के पेट में तो बच्चा भी था। तो ये इससे बड़ा जुल्म शायद ही सफ़े हस्ती पे इस वक्त मौजूदा दौर में किसी ने देखा हो और ये एक बहुत बड़ा जुल्म था जो हुआ। इस पे जो है वो बाद में JIT बनती रही, FIR मकामी पुलिस की जानिब से हुई। आपको पता है प्रोसिक्यूशन कैसे सही चलती जब हुकूमत ही जो है वो उन्हीं लोगों की थी जिन्होंने ये वाकया करवाया, जिन्होंने जो इसको प्लान करने वाले थे, जिन्होंने इससे पहले मीटिंग्स की थी, तो उनके होते हुए प्रोसिक्यूशन कैसे जो है वो सही रोल अदा कर रही थी। तो जो अवामी तहरीक के लोग थे उन्होंने जो है वो इसको जो है वो ना माना और इसको एक्सेप्ट ना किया और इस तरह वो अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराते रहे, गाए बगाए इसका जो है वो एहतजाज होता रहा और कोशिश की गई कि एक FIR जो है वो मोदियान जो है उनकी जानिब से हो सके। तो इतने अरसे में आप देख लें कि वहां पे FIR ही दर्ज नहीं हुई और फिर जो है वो बाद में धरना होता है और धरने में जो है वो अगस्त 2014 में धरना होता है और धरने में जो है वो राहील शरीफ साहब की जो है इंटरफेयर करते हैं और वहां पे जो है वो FIR मुद्दईयान की जो, तो इस वक्त इस केस की 2 FIR चल रही हैं।
تو میں آپ کو بتاتا چلوں اس میں جے آئی ٹی ایک پہلے جے آئی ٹی بنی تھی، کنفیوز ہونے کی بات نہیں ہے، اور یہ ایک جے آئی ٹی جو ہے وہ آپ کانسٹیٹیوٹ ہے۔ عوامی تحریک کے لوگ اس حوالے سے خراج تحسین کے مستحق ہیں کہ انہوں نے اس کیس کو جو ہے وہ وہاں پہ اس وقت جن لوگوں کا اقتدار تھا، جن لوگوں کی حکومت تھی، جو لوگ اقتدار میں تھے، پروسیکیوشن انہی کی تھی، وہ لوگ یہ چاہ رہے تھے کہ اس کیس کو کسی نہ کسی طرح بائنڈ اپ کر دیا جائے، اپنے دور میں جو ہے وہ اس کو بائنڈ اپ کر کے اس کو جو ہے وہ اس کی فائل کلوز کر دی جائے اور ہمیشہ کے لیے جو ہے وہ اسے دفن کر دیا جائے اس فائل کو۔ لیکن قدرت کو کچھ اور ہی منظور ہوتا ہے، اور اب جو ہے وہ اور عوامی تحریک کے لوگوں نے اس میں استغاثہ دائر کیا، اور یہ کیس ہوتے ہوتے ان کی حکومت سے نکل کے اب جو ہے وہ لگنا شروع ہوا ہے، اللہ اللہ کر کے اب یہ کیس لگا ہے، اور ہم امید کر سکتے ہیں کہ اب جب یہ 7 رکنی بینچ جو کانسٹیٹیوٹ ہوا ہے اس میں جو ہے وہ اس کی سماعت ہوگی، اور میں آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں انشاءاللہ وہ وقت آئے گا کہ جب یہ لوگ انصاف کے کٹہرے میں جائیں گے اور ان کو جو ہے وہ پھانسی کے پھندے تک، اگر یہ کسی اور کیس میں بچ بھی گئے جس میں ان کو 7 سال سزائیں ہوتی ہیں، 10 سال سزا ہوتی ہے، یا ان کے اثاثے منجمد ہوتے ہیں، یا اس کے علاوہ اور سزائیں ہوتی ہیں، لیکن ایک وہ واحد کیس ہے جس میں ان کو پھانسی ہونی ہے۔ انہوں نے اقتدار سے یہ اترے ہی ہے، اللہ نے ان کو سزا تو دی ہی ہے، اس کے ساتھ ساتھ یہ سزا جو ہے وہ اگلے جان تو دیں گے ہی دیں گے، یہاں پہ بھی یہ پھانسیاں لگیں گے، اسی کیس میں ہوگا، کیونکہ اگر فری اینڈ فیئر اور انشاءاللہ جو ہے وہ ہم امید کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں یہ جو 7 رکنی بینچ ہے اس میں چیف جسٹس قاسم خان صاحب اس کو ہیڈ کر رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ باقی جو ہے وہ جسٹس امیر بھٹی صاحب، آنریبل جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب، آنریبل جسٹس فاروق حیدر صاحب، اس کے علاوہ جسٹس عائشہ سلیم صاحبہ، اس کے علاوہ جسٹس شہزاد صاحب جو ہے وہ اس کو یہ جو بینچ کانسٹیٹیوٹ ہوا ہے اس میں شامل ہیں، اور اس حوالے سے کل ایک اہم سماعت ہونے جا رہی ہے۔ اللہ کرے یہ سماعت ہو اور یہ کیس اپنے منطقی انجام تک پہنچے، اور مظلوموں کو، اور جو شہید ہوئی ہیں، اور جو وہاں پہ عورت شہید ہوئی تھی، جو فیمیل شہید ہوئی تھی، اس کی بیٹی کو اور باقی لوگوں کو، باقی وارثان کو جو ہے وہ انصاف ملے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم دوسری خبر پہ بھی بات کر لیتے ہیں۔ مریم نواز نے جو ہے وہ آج سوشل میڈیا ورکر جو نون لیگ کا ونگ تھا اس سے خطاب میں جو ہے وہ ملکی سلامتی کے اداروں کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا ہے، ملکی سلامتی کے اداروں پہ پھر اگین اسی طرح جو ہے وہ وار کیے ہیں جیسے پہلے کر رہی تھی، اور ملکی سلامتی کے ذمہ دار اداروں کے افسران چاہے وہ موجودہ ہیں یا ریٹائرڈ ہیں ان پہ جو ہے وہ اس نے وار کیا ہے۔ اس نے عاصم سلیم باجوہ کو نام لے کے جو ہے وہ کہا ہے کہ یہ حساب نہیں دیتے، وہی اگر یہ حساب نہیں دیتے تو آپ جائیں اور آپ کے پاس نیب ہے، ادارے انڈیپینڈنٹ ہیں، آپ جائیں، آپ کے دور میں آپ بھی تو یہی کہتے ہیں، آپ جائیں اور وہاں پہ جو ہے وہ کیس فائل کریں، آپ پلے کریں، وہاں پہ وہ اپنا ریکارڈ جمع کروائیں گے۔ آپ کو تو جب عدالت نے کہا تو آپ نے تو اپنے جو کہتے تھے کہ ہمارے یہ ہیں حضور وہ ذرائع جن سے ہماری دولت بنی ہے، تو آپ عدالت میں جمع کراتے ذرائع، انہوں نے تو کہا ہے میں جمع کرانے کو تیار ہوں، آپ جائیں، جس کو مسئلہ ہے وہ صحیح پلیٹ فارم پہ جائے، ایسے جلسوں میں لوگوں کو ہوا دینے سے کچھ نہیں ہوگا، بلکہ آپ صحیح پلیٹ فارم میں جا کے جو ہے وہ اس کیس کو ڈسکس کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ مریم نواز نے عمران خان پہ وہی اپنا راگ الاپا اور جو یہ نظم انہوں نے یاد کر رکھی ہے پچھلے کچھ دنوں سے کہ بندہ ایماندار ہے، وہ انہوں نے اگین رپیٹ کی وہاں پہ، ہاں جی بندہ ایماندار ہے۔ کیوں ایماندار ہے؟ کیونکہ انہوں نے ملکی سطح پر پاکستان کی آواز اٹھائی ہے، اس لیے بندہ ایماندار ہے۔ انہوں نے کشمیر کا مقدمہ دنیا میں لڑا ہے، بندہ ایماندار ہے۔ انہوں نے سفارتی محاذ پر جو ہے وہ کشمیر ایشو کو اٹھایا ہے، اقوام متحدہ میں اس کے حوالے سے وہ رول پلے کیا ہے جو آپ نہیں کر سکے اپنے 30 سالہ ادوار میں، ہاں بندہ ایماندار ہے۔ اس کے علاوہ کرونا کی پہلی لہر میں انہوں نے جنگ جیتی ہے عمران خان نے، ہاں بندہ ایماندار ہے۔ اس کے علاوہ ملکی قرضے واپس کر کے نئے قرضے نہیں لے رہا، ہاں بندہ ایماندار ہے۔ اس کے علاوہ ماحولیاتی آلودگی کو دور کرنے کے لیے بلین ٹری جیسے اور ایسے پروجیکٹس لگا رہا ہے، ہاں بندہ ایماندار ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ اور بہت سی ایسی چیزیں ہیں، میں اگر گنوانے پہ آؤں تو سارا جو ہے وہ ٹائم اسی میں خرچ ہو جائے گا، ہاں بندہ ایماندار ہے۔ واقعی اس کے پروجیکٹ دیر پا ہیں، لیکن اگر جو بات صحیح ہے وہ صحیح کہنی چاہیے، ہاں بندہ ایماندار ہے۔ تو اسی کے ساتھ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔